कराची में 3 रोज़ से जारी बारिशों से ज़िंदगी मुतासिर हो गई। मलिर यूनिवर्सिटी रोड, शाहराह फैसल और लांढी में बरसात। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर में भी बादल बरसे। 24 घंटों में तकरीबन 100 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। केमाड़ी में 44, औरंगी टाउन और सादी टाउन में 43, सदर में 37 मिलीमीटर बादल बरसे। मसरूर बेस पर 32, कायदाबाद 21, यूनिवर्सिटी रोड 19.5, नाजिमाबाद में 17.6 मिलीमीटर बरसात, फैसल बेस पर 16.8, ओल्ड एयरपोर्ट और गुलशन हदीद में 13 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। गुलशन मोमार में 10, नॉर्थ नाजिमाबाद में 9.4 और डिफेंस में 6.5 मिलीमीटर बरसात हुई। आपको अपडेट कर रहे हैं मौसम की सूरत हाल के हवाले से कि कराची में 3 रोज़ से जारी बारिश से निज़ाम ज़िंदगी मुतासिर। मलिर यूनिवर्सिटी रोड, शाहराह फैसल और लांढी में बरसात हुई। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर में भी बादल बरसे। 24 घंटों में तकरीबन 100 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। कराची में बारिश की वजह से सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। FTC से डिफेंस जाने वाली सड़क भी ज़ेर-ए-आब आ गई है, जबकि सड़क ख़राब होने की वजह से शहरी दोहरी अजियत में सफ़र कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे सऊद बिन मुर्तज़ा से, जो इस वक्त वहीं मौजूद हैं। जी सऊद, बताइएगा। जी हाँ, बिल्कुल कराची में जो सुबह सवेरे से बारिश का सिलसिला है वो मुख्तलिफ इलाकों में जारी है। इस वक्त हम लोग शाहराह फैसल FTC करीब मौजूद हैं। यहाँ पर इस वक्त बारिश तो नहीं हो रही, अलबत्ता जो सुबह सवेरे से बारिश जारी थी उसकी वजह से जगह जगह जो है पानी जमा होना शुरू हुआ और सड़कें जो हैं तालाब का मंजर पेश कर रही हैं। FTC से डिफेंस जाने वाली सड़क है जो कि मुकम्मल तौर पर तालाब का मंजर पेश करी और साथ में सड़क बारिशों की वजह से ख़राब हो चुकी है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी बहुत ज़्यादा मुतासिर है। सुबह ख़ास तौर पर ऑफिस के वक़्त के बाद से लेकर शाम गए तक यहाँ पर जो है ट्रैफिक जाम और मुतासिर रहता है। शहरियों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। कैंटोनमेंट बोर्ड का जो अमला है हर बारिश में आके पानी निकालता है, लेकिन जिस तरह से बारिशों का स्पेल और सिलसिला जारी है तो पानी जो है यहीं पर मौजूद रहता है। रोज़ जो है इसी तरह शहरियों को परेशानी का सामना करना पड़ता है और इसी गंदे पानी में सफ़र करने पे वो मजबूर हैं। यही सूरत हाल जो है मुख्तलिफ इलाकों में देखने को आती है कि सड़कें ख़राब हो गई और उसके साथ साथ जो पानी जब जमा हो रहा है तो उसकी वजह से जो है शहरी परेशान दिखाई देते हैं। इंतज़ामिया जो है नज़र नहीं आती यहाँ पे, तो क्योंकि ये मसरूफ़ तरीन चारा है। कैंटोनमेंट की गाड़ी भी नज़र आ रही है जो कि निकासी आपके अमल में मसरूफ़ है, लेकिन पानी की मकदार इतनी ज़्यादा है कि पूरा दिन कह सकते हैं कि आधे से ज़्यादा दिन गुजर चुका है, लेकिन अब तक यहाँ पर पानी भी मौजूद है और सड़क की जो सूरत हाल है वो पहले ही ख़राब थी, तो इसकी वजह से शहरियों को परेशानी का सामना है। शहरियों का यही कहना है कि बेहतर इंतज़ामात जो है होने चाहिए ताकि बारिश जैसे मौसम में उनको जो है कम से कम मुश्किलात का सामना करना पड़े। वक्फे से जारी वाली बारिश के बायस मुख्तलिफ ग्राउंड्स में होने वाली अंडर 19 के आखिरी दिन के खेल मनसूख कर दिए गए हैं। इसी पर बात करेंगे हमारे नुमाइंदे महमूद रियाज से। जी महमूद, बताइएगा। कराची में एक बार फिर वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है और अगर हम बात करें तो अंडर 19 चैम्पियनशिप जो है वो कराची के 3 मुख्तलिफ वेन्यूज़ में खेली जा रही है, लेकिन ये जो बारिश के स्पेल जो कि चौथा स्पेल जारी है इसकी वजह से कई दफ़ा जो है वो रीशेड्यूल भी है और मैचेस जो हैं वो उनका नुकसान भी है। तो यकीनन मौसम जो है वो यंग क्रिकेटर्स के आड़े आ रहा है। इस वक्त भी कराची की अगर हम बात करें तो नेशनल बैंक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, उसके अलावा UBL स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और राशिद लतीफ़ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आज पाकिस्तान अंडर 19 के सह रोज़ा मैचेस का आखिरी दिन था, लेकिन तीनों जगहों पर जो है वो मैच जो है वो मनसूख कर दिया गया, इसलिए कि आउटफील्ड भी गीली है। और इसके बाद जो अगर हम बात करें तो 22 तारीख से जो है UBL स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में अंडर 19 का फाइनल खेला जाना। तो यकीनन अंडर 19 के 2 राउंड के मैचेस यहाँ पर हुए, जिनमें से 30 सह रोज़ा मैचेस थे, लेकिन इनमें से कई दिन जो है वो मौसम के पेश नज़र ज़ाया भी हुए। तो यकीनन अमूमन इन दिनों के अंदर बारिश जो है वो हद से ज़्यादा इस साल हुई है, जिसकी वजह से अंडर 19 के मैचेस डिस्टर्ब हुए हैं और उसके बायस ये होता है कि खिलाड़ियों की जो कंसिस्टेंसी होती है उसको जारी रखना भी उनके लिए मुश्किलात होती है कि एक खिलाड़ी अगर 80-90 रन पे खेल रहा है तो अगले दिन अचानक बारिश हो जाती है या कि एक बॉलर बहुत अच्छा स्पेल कर रहा है। तो यकीनन मौसम से तो अब कोई भी नहीं लड़ सकता, लेकिन कराची के अंदर मुख्तलिफ वेन्यूज़ पे जो पाकिस्तान अंडर 19 का सह रोज़ा चैम्पियनशिप जारी थी, आज उसका जो है वो तीनों वेन्यूज़ पे तकरीर दिन था, लेकिन वो मैच। जी बहुत शुक्रिया हबीब इस तफसील का। खबर शामिल करें कि जेल चौरंगी टूट फूट का शिकार है। यूनिवर्सिटी रोड से तारिक रोड जाने वाली मोड़ की अबतर सूरत हाल हो गई। सड़क पर गड्ढे पड़ने के बायस ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार है। सुबह के औकात में गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। आपको अपडेट कर रहे हैं कि जेल चौरंगी टूट फूट का शिकार है। यूनिवर्सिटी रोड से तारिक रोड जाने वाली मोड़ की अबतर सूरत हाल है। सड़क पर गड्ढे पड़ने के बायस ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार है। सुबह के औकात में गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं।
شہر میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث کے الیکٹرک نے شہریوں کو خصوصی احتیاط کی ہدایت کی ہے۔ ترجمان کے الیکٹرک کا کہنا ہے کہ شہری بجلی کی تنصیبات اور برقی آلات سے اپنا اور بچوں کو محفوظ فاصلہ بنائیں۔ بارش کے دوران زیادہ تر حادثات پانی کی موٹر، اسٹریٹ لائٹ پول یا گھروں کے اندر موجود بوسیدہ تاروں کے باعث پیش آتے ہیں۔ برقی آلات کو گیلے ہاتھوں یا ننگے پیروں کے ساتھ چھونے سے گریز کریں۔ کے الیکٹرک کے مطابق شہر میں بجلی کی فراہمی معمول کے مطابق جاری ہے، جبکہ نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے کے باعث حفاظتی اقدامات کے تحت بجلی کی ترسیل میں عارضی تعطل آ سکتا ہے۔ کراچی کی عدالتیں بھی بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے محفوظ نہ رہ سکیں۔ احتساب عدالتیں بھی بجلی کے تعطل کا شکار ہیں۔ بجلی نہ ہونے سے اہم نوعیت کے مقدمات کی سماعت متاثر ہو رہی ہے، جبکہ عدالتی عملے کو بھی کام کرنے میں شدید دشواریوں کا سامنا ہے۔ عدالتی عملے کے مطابق یہاں کئی گھنٹوں تک بجلی غائب ہوتی ہے، شکایات کے باوجود کوئی کارروائی نہیں ہوتی۔ کہ الیکٹرک نے شہریوں سے راتوں کی نیندیں چھین لی۔ رات کے مختلف علاقوں میں کئی گھنٹوں کی بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ ہمارے نمائندے حبیب خان اس وقت کشمیر کالونی میں موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں۔ جی حبیب، بتائیے گا اس حوالے سے۔ بالکل، دیکھیے کہ الیکٹرک کراچی کے شہریوں کے لیے ایک ڈراؤنا خواب جو ہے وہ بنتا جا رہا ہے، اور کراچی کی جو شہریوں کی نیندیں ہیں وہ کے الیکٹرک نے ان کو جو ہے وہ اجیرن کر دیا ہے۔ شہر کے مختلف رہائشی علاقوں میں رات گئے بدترین لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ غیر اعلانیہ طور پر اس جو بجلی کا جو اس وقت لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، جس میں شہر کے تمام تر ہی علاقے متاثر ہیں۔ ایک طرف کے الیکٹرک حکام یہ دعویٰ کرتے دکھائی دے رہے ہیں کہ 30 جون کا جو شیڈول ہے، جس میں شہر کے مختلف علاقوں میں 8 سے 10 گھنٹے تک کی لوڈ شیڈنگ کا جو شیڈول ہے وہ جاری کر رکھا ہے، لیکن اس کے باوجود شہر میں مختلف علاقوں میں رات گئے جو ہے وہ بدترین اس وقت لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے، جس میں گلشن اقبال، گلستان جوہر، لیاری، گلشن اور ساتھ ساتھ اس وقت جو ملیر، جعفر طیار، کھوکرا پار، سعود آباد، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں پر رات گئے مختلف اوقات کار میں جو ہے وہ بندش کی جا رہی ہے، جس میں رات 1 بجے سے 2 بجے تک اور رات 1 بجے سے 3 بجے تک کی بندش کی جا رہی ہے، جبکہ مختلف علاقوں میں کئی مرتبہ جو ہے وہ رات میں لائٹ بند کی جا رہی ہے، جس میں گلشن اقبال، بلاک 11، بلاک 10 اور بلاک 1 اور اس کے ساتھ ساتھ جعفر طیار کے وہ علاقے شامل ہیں جہاں رات 1 بجے سے 2 بجے اور پھر 3 بجے سے 4 بجے اور پھر رات 5 بجے سے صبح 6 بجے تک جو ہے وہ بندش کی جا رہی ہے۔ تو 3 مرتبہ رات میں جو ہے وہ لائٹ بند کی جا رہی ہے، اور کے الیکٹرک کام پھر اس کی جو ہے وہ نفی کرتے دکھائی دے رہے ہیں کہ کہیں پر بھی غیر اعلانیہ طور پر اس وقت بندش نہیں کی جا رہی ہے۔ اس وقت بھی ہم کراچی کے علاقے جو ہے وہ چنسر گوٹ اور اس کے ساتھ ساتھ کشمیر کالونی سے متصل علاقوں میں موجود ہیں، یہاں پر بھی اسی قسم کی اب تک صورتحال کا سامنا ہے، اور شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ الیکٹرک اس وقت بالکل بے لگام ہے، اور حکومت کی جانب سے کہ الیکٹرک کو پریشرائز کراچی میں بجلی کے ترسیلی نظام میں جو ہے وہ بہت شکریہ حبیب اس تفصیل کا۔ دوسری جانب کم عمر بچی کے مبینہ اغوا کا کیس، مرکزی ملزمان ظہیر اور شبیر کی عبوری ضمانت کی درخواست، عدالت نے درخواست ضمانت پر سماعت 11 بجے کے لیے مقرر کر دی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ کم عمر بچی کے مبینہ اغوا کا کیس سامنے آیا ہے۔ مرکزی ملزمان ظہیر اور شبیر کی عبوری ضمانت کی درخواست، عدالت نے درخواست ضمانت پر سماعت 11 بجے کے لیے مقرر کر دی ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ شہر میں آج اور کل گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ہوا کا کم دباؤ اس وقت بھارتی راجستھان پر موجود ہے۔ ہوا کا کم دباؤ کے اثرات سندھ میں داخل ہو گئے ہیں۔ رواں ماہ مزید مانسون بارشیں متوقع ہیں۔ اسی پر بات کریں گے ہماری نمائندہ عادیہ ناز سے۔ جی عادیہ، کیا تفصیلات ہیں موسم کے حوالے سے؟ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ شہر کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ شہر میں آج اور کل گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ہوا کا کم دباؤ اس وقت بھارتی راجستھان پر موجود ہے۔ ہوا کا کم دباؤ کے اثرات سندھ میں داخل ہو گئے ہیں۔ رواں ماہ مزید مانسون بارشیں متوقع ہیں۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ شہر میں آج اور کل گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ہوا کا کم دباؤ اس وقت بھارتی راجستھان پر موجود ہے۔ ہوا کا کم دباؤ کے اثرات سندھ میں داخل ہو گئے ہیں۔ اسی پر بات کریں گے ہماری نمائندہ عادیہ ناز سے۔ جی عادیہ، کیا تفصیلات ہیں موسم کے حوالے سے؟ بالکل، کراچی کے موسم کے حوالے سے اپڈیٹ یہ ہے کہ مونسون کا شدید ہوا کا کم دباؤ جو ہے وہ اس وقت بھی مشرقی سندھ میں موجود ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سندھ کے مختلف اضلاع سمیت کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ جو ہے وہ گزشتہ روز سے جاری ہے۔ اب ایسا ہے کہ کل جیسے دن بھر وقفے کے ساتھ بارش کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہا، اسی طرح آج کے حوالے سے بھی کچھ ایسی ہی اپڈیٹ ہیں۔ آج بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی، کہیں تیز اور کہیں موسلا دھار بارش جو ہے وہ متوقع ہے۔ گرج چمک کے ساتھ بھی بارش کا امکان ہے۔ آج اور کل
کل کے حوالے سے محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کیا ہے کہ کراچی اور سندھ کے مختلف اضلاع سمیت جو ہے وہ تیز بارشیں ہو سکتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہاں کے اور سندھ کے دیگر اضلاع کے جو نشیبی علاقے ہیں وہ بھی زیر آب آ سکتے ہیں. صرف یہی نہیں، ہوا کا شدید کم دباؤ سمندر میں ہونے کی وجہ سے مشرقی سندھ اور بحیرہ عرب میں ہونے کی وجہ سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ سمندر میں بھی طغیانی کی کیفیت ہے. سندھ اور بلوچستان کے ماہی گیر جو ہیں ان کے لیے محکمہ موسمیات کی جانب سے ہدایت جاری کی گئی ہیں کہ کھلے سمندر میں جانے سے جو ہے وہ گریز کریں، اور یہ الرٹ جو ہے 19 اگست تک ہے. 19 اگست تک سمندر میں جانے سے اجتناب برتنے کی ہدایات کی گئی ہیں. ابھی بھی کراچی کے حوالے سے اگر بات کریں تو مختلف علاقوں میں ہلکی بارش کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے وقفے وقفے کے ساتھ. رات بھر بھی یہی سلسلہ جاری رہا. یہی وجہ ہے کہ اس کے امپیکٹ کراچی کے موسم پر ہیں اور موسم جو ہے وہ خاصا خوشگوار ہے. ایک چیز اور بھی کہ کراچی میں 3 روز کے بعد جو ہے وہ سمندری ہوائیں دوبارہ بحال ہوئی ہیں، تو جنوب مغربی سمت سے اس وقت ہوا کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے اور رفتار جو ہے کم ضرور ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کی وجہ سے موسم بہتر رہتا ہے. گرمی اور حبس کی کیفیت نہیں ہوتی ہے. اس وقت میں ہوا کی رفتار جو ہے تقریباً 5 سے 7 ناٹیکل مائل ہے. شہر کا موجودہ درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. ہوا میں نمی کا تناسب 83% بتایا جا رہا ہے. زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 30 سے 32 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے، جبکہ شہر میں آج جو کم سے کم درجہ حرارت تھا 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا. شہر قائد میں گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. بہت شکریہ عادیہ اس تفصیل کا. سبزیوں کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ. روزمرہ استعمال کی سبزیاں سستی ہو گئیں. بارش کے باعث ہری سبزیوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں. اسی پر بات کریں گے ہمارے نمائندے بسیم افتخار سے. جی بسیم، بتائیے گا. جی بالکل، شہر قائد میں اگر آج ہم سبزیوں کی قیمتوں کا جائزہ لیں تو ہری سبزی جو ہے وہ تاحال مہنگی ہے، جبکہ روزمرہ استعمال کی جو سبزیاں ہیں جس میں پیاز ہو گیا، ٹماٹر ہو گیا اور آلو ہو گیا، ان کی قیمتوں میں کمی واقع ہوئی ہے. بالخصوص اگر ہم ٹماٹر کی بات کریں تو ٹماٹر ہم نے دیکھا تھا کہ 200 روپے فی کلو تک پہنچ گیا تھا، تاہم وہ اب شہر کے مختلف علاقوں میں 140 روپے سے لے کے 160 روپے کلو تک دستیاب ہے. اگر ہم پیاز کی بات کریں تو پیاز بھی ہم نے دیکھا تھا کہ 100 روپے کلو اور کہیں پہ اس سے بھی تجاوز کر گئی تھی، تاہم اب بھی جو پیاز ہے شہر کے مختلف علاقوں میں 70 سے 80 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رہی ہے. آلو کی بات کریں تو آلو کی قیمتوں میں بھی کمی دیکھنے میں آ رہی ہے. سفید آلو جو ہے وہ شہر کے مختلف علاقوں میں جو ہم نے دیکھا تھا کہ 60 روپے تک پہ پہنچ گیا تھا، وہ اب 10 روپے کمی سے تقریباً 50 روپے فی کلو پر دستیاب ہے. اسی طریقے سے لال آلو بھی 10 روپے سستا ہو کے 60 روپے فی کلو پر آ گیا. تاہم سب سے زیادہ جو اس وقت مہنگی سبزی ہے اور سبزیوں میں سب سے زیادہ جو مہنگا ہے وہ ہے مٹر. 600 روپے فی کلو تک پہنچ گیا ہے، جس کی وجہ سے بہت سے سبزی فروش جو ہے وہ مٹر نہیں لائے اور فروخت کے لیے. اس وقت میرے ساتھ سبزی فروش موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ہری سبزی کیوں مہنگی ہے، کیا وجوہات ہے. ہری سبزی کی وجوہات یوں ہوتی ہے کہ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بارشیں چل رہی ہیں، تاحال اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ زیادہ تر کوئٹہ بلوچستان سے جو زیر آباد سیلاب کا ریزن ہے سب سے بڑا مسئلہ. پھر گاڑیوں کا پرابلم ہے، لانے میں مسئلہ ہوتا ہے، اور یہ جتنی بھی ہری سبزیاں سب زمینی ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے ابھی اندرون سندھ میں اور بلوچستان میں سیلاب ہے، زیر آباد یہ ساری فصلوں کو بہا کر لے گیا. اس کی وجہ یہ ہے، اور جو جہاں سے آ رہی ہے میکسیمم بھی وہ تھوڑی تھوڑی آ رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے. شکریہ. سبزی فروش جن کا بتانا ہے کہ چونکہ بارش کی صورتحال ہے، مختلف جو اندرون ملک میں، اندرون سندھ میں اور بلوچستان کی سیلابی صورتحال ہے، تو اس کی وجہ سے سبزیوں کی جو ہے بالکل ہری سبزیوں کی سپلائی جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے، اور اس وجہ سے شہر قائد. جی بہت شکریہ بسیم. ہوشربہ مہنگائی نے غریب کے لیے بھوک کی آگ بجھانا مشکل سے مشکل تر بنا دیا ہے. گندم کی ضلع بندی کے سبب شہر میں چھوٹی چکی کا آٹا مہنگا ہو گیا ہے. شہر قائد میں مہنگائی کے عوام پر پے در پہ وار. چھوٹی چکی مالکان نے آٹے کی قیمتیں بڑھا دی. شہر میں چھوٹی چکی کا آٹا 5 روپے مہنگا ہو کر فی کلو 110 روپے پر پہنچ گیا ہے، جبکہ چھوٹی چکی آٹے کا 5 کلو کا تھیلا 25 روپے اضافے سے 550 روپے اور 10 کلو کا تھیلا 50 روپے اضافے سے 1100 روپے پر پہنچ گیا. شہریوں نے آٹے کی قیمتیں بڑھنے پر تشویش کا اظہار کیا ہے. جو 1500 روپے روز کماتا ہے وہ آٹا کیا کھائے گا، کیا کمائے گا؟ جو کسی کا گزارا ہو رہا ہے کسی کا نہیں ہو رہا. جیسے زیادہ تر لوگ بھوکے ہی مر رہے ہیں آج کل، کہ آٹا وہ 2 روٹی کھانے والا 1 روٹی کھائے گا، بولے گا بھائی گزارا کرو. آٹا بالکل بنیادی ضرورت ہے ہر انسان کی، اور جس قدر آٹا اتنا مہنگا ہو گیا ہے عام غریب آدمی کی یہ اس میں ریچ میں ہی نہیں آ رہا کہ اس کو افورڈ کر سکے. چکی مالکان کے مطابق اوپن مارکیٹ میں گندم بھی 80 روپے کلو سے تجاوز کر گئی ہے. گندم کی ضلع بندی بدستور برقرار ہے، جبکہ بجلی مہنگی ہونے سمیت اخراجات بھی بڑھ گئے ہیں، جس کے اثرات آٹے کی قیمتوں پر مرتب ہوئے ہیں. کیمرمین حسین جعفری کے ہمراہ بسیم افتخار، سٹی 21. کراچی سے قومی اسمبلی کی 2 نشستوں پر پی ٹی آئی سربراہ کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں. پیپلز پارٹی اور MQM کے اعتراضات مسترد. پیپلز پارٹی نے ضمنی الیکشن کے لیے امیدواروں کا اعلان کر دیا ہے. یہ رپورٹ دیکھیں.
انتخابی میدان سے پہلے قانونی جنگ میں عمران خان کی فتح، کپتان کے خلاف تمام اعتراضات مسترد، NA-246 لیاری اور NA-237 ملیر سے عمران خان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے۔ ریٹرننگ افسر کے دفتر میں عمران خان کے خلاف اعتراضات کے مفصل سماعت ہوئی۔ فریقین کے وکلاء اور PTI پیپلز پارٹی کے رہنما اور کارکنان بھی موجود تھے۔ اس طرف سے جن کا کوئی سٹیک ہی نہیں ہے اس علاقے میں، یعنی MKM، نہ 3 میں نہ 13 میں، لیکن یہاں بیٹھے ہیں، کبھی خان صاحب کی جائیداد کے پیپرز ان کو چاہیے، کبھی ان کو توشہ خانہ کیس کے پیپرز چاہیے، اور سامنے سارے ڈاکیومنٹس پڑے ہوئے، گھر سے ہوم ورک کر کے آتے ہیں تو ایک ایک چیز انہی کاغذات میں سے نکال کے ہم نے دکھائی کہ جناب یہ سارا کچھ اس میں لکھا ہوا ہے، ذرا غور سے پڑھ لیں۔ لیکن کیونکہ انہیں شوق بہت ہے ایک 1.5 گھنٹے اسپیچ کرنے کا، تو وہ آج انہوں نے پوری کی۔ پیپلز پارٹی کے امیدوار جاوید ناگوری کا کہنا تھا کہ عمران خان نے کاغذات نامزدگی میں کئی باتیں چھپائی گئیں اور انہوں نے کچھ پراپرٹی بھی اپنی چھپائی ہے۔ پھر یہ ہے کہ اپنے فیملی ایک ممبر کو بھی انہوں نے اس کے اندر جو ہے چھپایا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ 1 گھنٹے کے بعد جو ہمارے وکلاء نے جو دلائل دیے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے الیکشن کمیشن یا RO صاحب سے ہم امید رکھتے ہیں کہ عمران خان کا فارم جو ہے ریجیکٹ ہونا چاہیے۔ MKM پاکستان کے وکیل سلمان مجاہد بلوچ کا کہنا تھا کہ عمران خان نے اپنے تمام اثاثے ڈکلیئر نہیں کیے۔ ہم نے جو آبجیکشن کیا عمران احمد خان نیازی کے نومینیشن پیپرز کے اوپر، ان کی جو وائف ہے بشرا، ان کے نام 3 مختلف کینالز کی جو ہے نا، سینکڑوں کینالز کی جو اراضی ہیں، 2 پاک پتن میں ہے، 1 اوکاڑا میں، وہ بھی انہوں نے جو ہے وہ اپنے نومینیشن فارم میں ڈکلیئر نہیں کی۔ حالانکہ جو اوتھ ہے، جو ڈکلیریشن ہوتا ہے، وہ حلف نامہ ہوتا ہے، اس میں یہ ڈکلیئر کرنا ہوتا ہے کہ میرے نام پہ، میری بیوی کے نام پہ، میرے بچوں کے نام پہ یہ اثاثہ جات ہیں، یہ لائبلٹیز ہیں۔ انہوں نے اس کو بھی کنسیل کیا۔ ریٹرننگ افسر کے دفتر میں دونوں جماعتوں کے کارکنان میں کشیدگی ہوئی، نعرے لگے، پولیس کی نفری نے صورتحال کو کنٹرول کیا۔ کراچی سے قومی اسمبلی کی 3 نشستوں پر ضمنی الیکشن کے لیے MKM اور تحریک لبیک امیدواروں کے کاغذات نامزدگی بھی منظور کر لیے گئے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج تیزی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے اور 100 انڈیکس میں 190 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ہو گیا ہے۔ کاروباری ہفتے کے تیسرے روز پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے آغاز سے ہی مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ 100 انڈیکس میں 194 پوائنٹس کا اضافہ ہو گیا، جس کے بعد انڈیکس 43,631 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ کا حجم بڑا ہے، سرمایہ کار روپے کی قدر میں بہتری کے بعد سے پر اعتماد ہیں۔ ڈالر مہنگا ہونے پر ٹویوٹا انڈس موٹر نے مختلف ماڈلز کی قیمت میں 9 سے 31.5 لاکھ روپے تک کا اضافہ کر دیا تھا۔ اب انڈس موٹر نے مختلف ماڈل کی گاڑیوں کی قیمت میں 2,60,000 روپے سے 11,40,000 روپے تک کی کمی کا اعلان کر دیا ہے۔ ڈالر کی قیمت کم ہونے کے اثرات سامنے آنے لگے۔ ڈالر کی مسلسل بڑھتی قیمتوں پر انڈس موٹر نے مختلف ماڈل کی گاڑیوں پر 9 لاکھ سے 31.5 لاکھ روپے تک کا اضافہ کر دیا تھا۔ ڈالر سستا ہونے پر ٹویوٹا انڈس نے گاڑیوں کی قیمت میں کمی کا اعلان کر دیا۔ نئی قیمت کا اطلاق 15 اگست 2022 سے ہوگا۔ ٹویوٹا نے مختلف ماڈل پر 2,60,000 روپے سے 11,40,000 روپے تک کمی کر دی۔ یارس 1.3 کی قیمت میں 2,60,000 سے 2,80,000 روپے تک کمی کر دی گئی۔ یارس 1.5 کے ماڈل پر 3 لاکھ سے 3,10,000 روپے تک کمی کر دی گئی۔ کرولا 1.6 کی قیمت میں 3,30,000 سے 3,60,000 تک کمی کر دی۔ کرولا 1.8 کی قیمت میں 4,10,000 سے 4,40,000 تک کمی کر دی۔ ریوو کے مختلف ماڈل پر 6,50,000 روپے سے 7.5 لاکھ روپے تک کمی کر دی گئی۔ ریووکو کی قیمت میں 8,20,000 روپے تک کمی کر دی گئی۔ فارچونر پیٹرول کی قیمت میں 9,10,000 سے 10,20,000 روپے تک کمی کر دی گئی۔ فارچونر ڈیزل کی قیمت 11 لاکھ سے 11,40,000 روپے تک کمی کر دی گئی۔ پاکستان ایسوسی ایشن آٹو پارٹ مینوفیکچرر کے سابق چیئرمین مشہود خان کا کہنا ہے کہ یہ پہلی بار ہوا کہ گاڑیوں کی قیمت بڑھنے کے بعد کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ مشہود خان نے کہا کہ ٹویوٹا نے جو روایت ڈالی ہے اس کو دیگر کارساز کمپنیاں بھی عمل کریں۔ جب آپ کا ڈالر انکریز تھا یا ین کا تھا تو آپ کی پرائسز انکریز ہو رہی تھی آٹوموٹیو سیکٹرز میں۔ آج جب آپ نے ٹرینڈ دیکھا کہ 249 اور 250 کے قریب تھا اور آج وہ 214-15 کے پاس پہنچا ہے، تو یہ پازیٹیو ہے کہ آپ نے اس کو رسپانس کو کسٹمر کے اینڈ کسٹمر کو دیا ہے، اور یہ پازیٹیو، اور یہ تمام انڈسٹریز جتنی بھی ہیں ان کے لیے یہ ایگزامپل ہوگا، ایک رول ماڈل ہوگا۔ جب آپ کا ڈکریز ہو رہا ہے ڈالر فار دا پاکستان اکنامی ایز اے نیشن، آپ اس کو ریٹرن کریں۔ ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ کارساز کمپنیوں نے گاڑی کی قیمت میں بہت زیادہ اضافہ کر دیا تھا۔ اب ڈالر سستا ہونے پر ان کمپنیوں کو بھی ٹویوٹا کی طرح
कमी करके सार्फिन को फ़ायदा पहुँचाना चाहिए। अशरफ खान, सिटी 21। पाक सुजुकी ने 2 रोज़ के लिए प्लांट आर्जी तौर पर बंद करने का फैसला कर लिया है। स्टेट बैंक की दरामदी पाबंदियों पर प्लांट बंद करने का फैसला किया गया। पाक सुजुकी की मैन्युफैक्चरिंग पार्ट्स की कमी की वजह से प्लांट बंद रखने का फैसला किया गया है। पाक सुजुकी ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का आगाह किया गया है कि स्टेट बैंक की दरामदी पाबंदियों पर प्लांट को आर्जी तौर पर बंद करने का फैसला किया है। ये भी बताया कि इन्वेंट्री की कमी की वजह से सीनियर मैनेजमेंट ने 18 अगस्त से 19 अगस्त तक ऑटोमोबाइल मसनूआत की प्रोडक्शन प्लांट आर्जी तौर पर बंद करने का फैसला किया है। पाक सुजुकी की मोटर्स लिमिटेड ने अपना प्लांट 2 दिन के लिए मैन्युफैक्चरिंग पार्ट्स की कमी की वजह से बंद रखेगा। साथ ये भी वाज़ेह किया है कि मोटरसाइकिल प्लांट फ़ाल रहेगा। पाक सुजुकी के मुताबिक स्टेट बैंक ने 20 मई 2022 को CKDs के तहत दरामदी के लिए पेशगी मंजूर के लिए एक तरीक़ाकार मुतारिफ़ कराया है। मुआशी पॉलिसी के फुकदान से बरामद कुनिंदगान शदीद परेशान हो गए हैं। काटी के साबिक सदर मसूद नकी कहते हैं कि अभी पिछले माह बरामदात 24% कम हुए हैं। अगले 4 से 5 माह में बरामदात मज़ीद कम होंगी। बरामद कुनंदगान मौजूदा माशी सूरत पर शदीद परेशान। बरामद कुनंदगान मसूद नकी ने कहा है कि बरामदात को तो कम होना ही था। पहली बात, आलमी सतह पर भी महंगाई की वजह से तलब में कमी हुई है। साथ ही पाकिस्तान में पैदावारी लागत बढ़ने से भी मसाइल हुए। मसूद नकी ने कहा कि अगले 4 से 5 माह में बरामदात में इजाफा नहीं बल्कि कमी ही होगी, जिसके मईशत पर भी असरात होंगे। अभी भी आगे आने वाले महीनों में 4-5 महीनों में भी ये एक्सपोर्ट जो है वो डिक्लाइन ही करेगी, ये गेन नहीं करेगी, क्योंकि पीछे जो बैकअप प्रोसेस है वो इस वक्त बहुत स्लो हुआ है। कपड़े की वीविंग, डाइंग, स्पिनिंग ये सब नज़र आता है, तो उसी से फिर एक्सपोर्ट होती है। मसूद नकी ने साफ कह दिया कि माशी पॉलिसी के फुकदान से बरामद कुनंदगान शदीद परेशान है। डॉलर की कीमत में इतनी तेजी से मुस्बत असरात नहीं हो सकते। कारोबार खराब हो गया है, सनतें कैसे चलेंगी? आप इसके मस्बत असरात तो देख ही नहीं सकते। कारोबार इतना ख़राब हो गया है लोगों का, वो इंपोर्टर्स हों या एक्सपोर्टर्स हों, जिन्होंने पिछले दिनों 240 के हिसाब से मैंने रॉ मटेरियल ख़रीदा था, अब मैं कल जा कर के 215 पे करूँगा, तो ये समझ में आने वाली बात नहीं है। इतनी फ्लक्चुएशंस जो है ये नेचुरल नहीं है, ये आर्टिफिशियल फ्लक्चुएशंस हैं। वी आर नॉट श्योर कि हमें 215 पे माल बेचना है, 200 पे माल बेचना है, 235 पे बेचना है, किसी को कुछ पता नहीं है। बरामद कुनंदगान का कहना था कि मुस्तकिल पॉलिसी ना होने की वजह से किसी को कुछ नहीं पता आगे क्या होने जा रहा है, जिसकी वजह से इसके असरात तमाम सेक्टर पर नजर आएंगे। कैमरामैन सज्जाद के हमरा, अशरफ खान, सिटी 21। आगे बढ़ो आपको बताएं, कम उम्र बच्ची के मुबैना अगवा का केस। अदालत ने केस का चालान सेशन कोर्ट मुंतकली का हुक्म दे दिया है। केस के तफ्तीशी अफसर को केस का तमाम रिकॉर्ड और चालान सेशन जज के सामने पेश करने की हिदायत की गई है। चालान में संगीन दफात शामिल होने के बाद केस सेशन कोर्ट का बनता है केस स्पेशल जज के सामने पेश किया जाए। आपको अपडेट कर रहे हैं, कम उम्र बच्ची के मुबैना अगवा का केस। अदालत ने केस का चालान सेशन कोर्ट मुंतकली का हुक्म दे दिया है। इसी पर बात करेंगे हमारे नुमाइंदे मुमताज़ जमाली से। जी मुमताज़, बताइएगा इस केस के हवाले से। देखिए जी, ये कम उम्र बच्चे के मुबैना अगवा केस की आज समाप्त हुई थी, क्योंकि कल तफ्तीशी अफसर ने चालान पेश किया था जुडिशल मैजिस्ट्रेट शर्की की अदालत की रूबरू, जिस पर ज़्यादती के दिफात, अगवा के दिफात समेत दीगर जो अहम नोयत के दिफात होते हैं वो इजाफा किया था चालान में। उसके बाद मुद्दई मुकदमा के वकील ने ये पॉइंट रेज किया है, क्योंकि इसमें जो है शेड्यूल ऑफेंस यानी कि संगीन दिफात का इजाफा किया गया है, लेकिन लिहाजा अब ये केस जो है चालान जो है स्पेशल कोर्ट जो कायम की गई थी, खास जेंडर बेस्ड कोर्ट, वहाँ पर मुंतकिल किया जाए, जिस पर आज अदालत ने जो हुक्म दिया है कि अब ये चालान जो है सेशन अदालत को अरसाल किया जाए, और जैसे ही सेशन अदालत के पास ये चालान जाएगा तो सेशन अदालत जो है मुत्तलिका अदालत को जो है चालान अरसाल करेगी। लिहाजा आज अदालत ने जो है तमाम चालान समेत दीगर रिकॉर्ड जो है सेशन अदालत अरसाल करने का हुक्म दिया है। जी बहुत शुक्रिया मुमताज़ इस तफसील का। कराची में पार्क और खेल के मैदानों से महरूम नौजवानों के लिए बड़ी खुशखबरी है। अब हुसैनाबाद में पहले इंडोर क्रिकेट एकेडमी का आगाज़ हो गया। गली मोहल्लों में खेलने वाले बच्चे इस एकेडमी से मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। कराची के इलाके हुसैनाबाद में पहली मरतबा इंडोर क्रिकेट एकेडमी खुलते ही शहरियों का रश लग गया। बच्चे, ख़वातीन, नौजवानों ने एकेडमी के सहूलियात पर जहां खुशी का इजहार किया, वहीं शिकवा शिकायतें भी की। मेरे 4 बच्चे हैं एंड आई डोंट गिव देम मोबाइल फ़ोन एंड टैबलेट। सब आए हुए हैं, मैच खेल रहे हैं, हमारे साथ प्रैक्टिस कर रहे हैं, इन्वॉल्व हैं, बॉलें उठा रहे हैं, पानी पिला रहे हैं। तो बच्चों की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी है, जिस्मानी वर्जिश बहुत ज़रूरी है। इधर बॉल की भी टेंशन नहीं है, बॉल ये लोग आपको मतलब मशीन से देते हैं, और इधर मतलब हर बॉल मतलब एक बॉल स्विंग होता है, एक बॉल स्लो आता है,
कोई मिड में आता है, इधर ये है। हम जैसे हम बाहर वहाँ पे खेल रहे होते हैं, पानी जमा हुआ होता है ग्राउंड में, जैसे हम लोग घर पे जाते हैं, घर पे फिर कोई पेशेंट होता है, कोई सो रहा होता है, हम आंटी आ जाती हैं, खेलने नहीं देती, घर पे चली जाती है बॉल, फिर दोस्त पैसे मांगते हैं, ऐसे होता है सर। सबसे अच्छी चीज़ हमारी यही थी कि कराची में एक ऐसी चीज़ हो जो बच्चे प्रोटेक्शन के साथ क्रिकेट खेल सकें। इंडोर एकेडमी के सरबराह ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि नई एकेडमी आलमी मयार को मद्देनज़र रखते हुए बनाई गई है, जिसमें एक ही छत के नीचे तमाम सहूलियात मौजूद हैं। ये हमारा जो है ये इस सेटअप का वाहिद होगा जिसके अंदर हम हार्ड बॉल, टेप बॉल बहुत ही रिजनेबल प्राइस में अफोर्ड कर रहे हैं। कुछ शूज़ से लेकर किट्स सब प्रोवाइड कर रहे हैं। 10 ओवर जो है वो 3,000 रुपये मिल रहे हैं, 20 ओवर जो है वो 5,000 मिल रहे हैं, और इसमें भी आप मल्टीपल दोस्तों को अपने शामिल कर सकते हैं। लाइक 5 दोस्त मिलकर 5,000 की डील ले लें तो हर बंदे पर 1,000 रुपये आता है। इसको एक तरह से ब्रांड बनाने का प्लान है। इंशाल्लाह इन फ्यूचर हम चाहेंगे कि इसकी और ब्रांचेज हों। क्रिकेट मद्दाहों की दिलचस्पी और बढ़ते रश को देखकर इंडोर एकेडमी के सरबराह ने शहर कायद में मजीद शाखें खोलने का इरादा जाहिर किया है। कैमरामैन शेर फराज के हमरा मोहम्मद कामरान, सिटी 21। सिटी न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से इकरा यूनिवर्सिटी में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में दिलचस्पी रखने वाले तलबा और तालिबात के लिए इंटरव्यूज़ किए गए, जिसमें तलबा ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की दुनिया में नया इनकलाब। सिटी न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से मुख्तलिफ जामियात के तलबा को मौक़े फराहम करने का सिलसिला जारी। सिटी न्यूज़ नेटवर्क के डायरेक्टर प्रोग्रामिंग खुर्रम कलीम, कराची ब्यूरो के हेड फहद अजमल, HR ग्रुप के हेड सुहेल इकबाल और चीफ कैमरामैन ताहिर मलिक पर मुश्तमिल अरकान ने इकरा यूनिवर्सिटी में तलबा से इंटरव्यूज किए। इस मौके पर तलबा और तालिबात ने बड़ी तादाद में हिस्सा लिया और सहाफत में दिलचस्पी का इजहार किया। और जनाब हम आपको ये भी बताते हैं कि कराची में ट्रैफिक जैम की वजह से बहुत सारे एक्सीडेंट भी हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी रिपोर्टर शाहताज। यहाँ पे मैं मौजूद हूँ अभी तरक्की कॉलेज में और आप देख रहे हैं कि मेरे पीछे क्या सिचुएशन है। जैसा कि आप सब ये भी जानते हैं कि इकरा यूनिवर्सिटी जो है एक ऐसे प्लेटफॉर्म पर भी काम कर रही है। डायरेक्टर प्रोग्रामिंग सिटी न्यूज़ नेटवर्क खुर्रम कलीम ने तलबा को रिपोर्टिंग और प्रोग्रामिंग समेत मुख्तलिफ शोबों के हवाले से आगाही भी दी। हम दूसरे इंसान की फीलिंग को समझ सकते हैं, हमने उसकी फीलिंग को समझना है। हम मुर्दा चीज़ों के बारे में बोल नहीं करते, हम जिंदा चीज़ों के बारे में बोल नहीं करते। तकरीब के अख्तिताम पर इकरा यूनिवर्सिटी की जानिब से सिटी न्यूज़ नेटवर्क को एजाजी शील्ड भी पेश की गई। सिटी न्यूज़ नेटवर्क की टीम बुध को कराची यूनिवर्सिटी में तलबा और तालिबात के इंटरव्यूज करेगी। सिटी न्यूज़ नेटवर्क कराची के तलबा को न सिर्फ रोजगार बल्कि प्रोफेशनल सहाफत के मौके भी फराहम कर रहा है। खबर शामिल करें एंटरटेनमेंट की दुनिया से। जैके आर्ट काउंसिल में अनवर मकसूद का ड्रामा 14.5 अगस्त पेश किया गया। मारूफ अदीब अनवर मकसूद का कहना है कि ये 14.5 अगस्त 14.25 अगस्त की सीरीज़ का तीसरा और आखिरी प्ले है। इस बारे में देखते हैं वाजिर रज़ा अस्फानी की ये रिपोर्ट। ऑर्डर ऑर्डर। तमाम एविडेंस कलेक्ट करने के बाद अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि मोहनदास करमचंद गांधी और मोहम्मद अली जिन्ना का फैसला 10 साल के लिए महफूज किया जा रहा है। आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची में अनवर मकसूद का ड्रामा 14.5 अगस्त पेश किया गया। दावर महमूद की डायरेक्शन में बनने वाले थिएटर के मरकजी किरदार कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और गांधी थे। ड्रामे का आगाज में दिखाया गया कि हिंदुस्तान की तकसीम के सिलसिले में कायदे आज़म और गांधी को एक मुकदमे का सामना करना पड़ता है। इस पर जिन्ना और गांधी को 4 जगहों कश्मीर, लाहौर, दिल्ली और लंदन का दौरा कराया जाता है। ड्रामा राइटर अनवर मकसूद का कहना है कि ये 14.25 अगस्त 14.25 अगस्त ड्रामे की सीरीज़ का आखिरी ड्रामा है। ये है हिंदुस्तान किसने तोड़ा, गांधी ने या जिन्ना ने। अगर जिन्ना ने तोड़ा है तो क्यों तोड़ा? ये कश्मीर जाते हैं, लाहौर आते हैं, दिल्ली जाते हैं, फिर लंदन। तो आप देखेंगे क्या होता है। ड्रामे में गांधी का मरकजी किरदार अदा करने वाले तनवीर गुल का कहना है कि ये उनका अब तक सबसे बड़ा किरदार है और इस रोल के लिए उन्होंने 13 किलो वज़न कम किया है। बहुत मुश्किल था मेरे लिए ये कैरेक्टर प्ले करना, क्योंकि गांधी जी जैसे हमारे कायदे आज़म हैं और बड़े लीडर हैं, एज को लेके आना, वो जिस तरह उठते थे, बैठते थे, बॉडी लैंग्वेज थी उनकी। ज़्यादा मुश्किल मेरे लिए ये था कि वेट मेरा 75 kg था उस टाइम पे, तो 3 महीने पहले। तो फिर मैंने लूज़ किया काफ़ी, तकरीबन काफ़ी
12-13 किलो मैंने कम किया वेट। ड्रामे में स्कूल टीचर और तलबा का किरदार अदा करने वाले फनकारों ने ड्रामे में किरदार अदा करने पर खुशी का इजहार किया। मैं कैरेक्टर प्ले कर रही हूँ उसमें, टीचर का, गवर्नमेंट स्कूल की टीचर का कैरेक्टर प्ले कर रही हूँ और मज़ा भी बहुत आ रहा है, पर सबकी बहुत ज़्यादा मेहनत है इसके पीछे। ये जो भी हम लाइव आपको दिखा रहे हैं, इट्स लाइक ये बहुत ज़्यादा 24 आवर्स एवरी डे इसके हार्ड वर्क है इसके पीछे, क्योंकि लाइव करना आपको पता है डिफ़िकल्ट थिंग। मैं 1 महीने से रिहर्सल कर रहा हूँ और मुझे यहाँ बहुत मज़ा आ रहा है। और अनवर मकसूद तो मेरे फेवरेट राइटर हैं। कैरेक्टर मैंने स्कूल का किया अच्छा है और सबसे अच्छा वो कैरेक्टर गांधी और जिना का लगा। ड्रामे में जिना का किरदार उमर काजी ने अदा किया। ये ड्रामा हफ्ता और इतवार को 3 बार पेश किया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद फैसल के साथ वाजिद रजा हस्फहानी, 24 न्यूज़, कराची।